बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूँ ज़ाहिद भट्ट। नाज़रीन, लड़काना में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है। उसकी तफसीलात क्या हैं, इस हवाले से मैं आज आपसे बात करूँगा। इसके अलावा आज जो इम्पोर्टेंट दो और ख़बरें हैं, वो एक तो नवाज शरीफ के हवाले से, उनकी जो जायदाद की नीलामी के हवाले से कल अदालत ने फ़ैसला सुनाया था। आज उस पे जो बाकी तफसीलात हैं वो क्या थी, वो मैं आपके सामने रखूँगा। और ये एक नून लीग के लिए मसला बन चुका है। दूसरी जानिब नाजरीन, शहबाज शरीफ एच ब्लॉक में पहुंच गए और अदालत ने उनकी ज़मानत तो मंजूर कर ली थी, लेकिन अब अदालत ने शहबाज शरीफ को एक नया सरप्राइज़ दे दिया। इसकी क्या तफसीलात हैं, ये मैं आपके सामने भी रखूँगा। लेकिन सबसे पहले नाजरीन, लड़काना में जो वाक़या पेश आया है, ये दिल दिला देने वाला वाक़या लड़काना में पेश आया। इसकी तफसीलात कुछ इस तरह है कि कराची में सिंध असम्बली का इजलास चल रहा था और इजलास के दौरान एक रुकने कौमी असम्बली राना अंसार नाम उनका, उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि लड़काना में एक प्राइवेट अस्पताल के अंदर एक औरत आती है अपने चेकअप के लिए, तो उसको ऑपरेशन के लिए जब बहाना बना के उसको बेहोश किया जाता है और बेहोश करने के बाद उसके साथ जो है ना ज्यादती की जाती है। उसमें 3 लोग शामिल होते हैं। जो डॉक्टर है उसका तो कंफर्म नहीं था, उसका यानी उनका ये कहना था कि डॉक्टर उसमें शामिल नहीं है। डॉक्टर के अलावा जो बाकी 3 लोग हैं वो उसमें शामिल हैं और 3 वहाँ लोग जो काम करने वाले वो उसमें शामिल थे। डॉक्टर का कंफर्म नहीं था। तो इस पर जो रुकने कौमी असम्बली भी हैं और डॉक्टर शैला रजा, जो किसी तारफ की मोहताज नहीं है, पीपल्स पार्टी की वो अहम रुकन भी हैं, उन्होंने वहाँ पर ये कहा कि ये आज का वाक़या नहीं, ये 12 मार्च का वाक़या है और उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी की जा चुकी है। एफआईआर दर्ज होकर अदालत में ये केस चल रहा है। अब मुझे ये बताइए कि जो लोग अस्पतालों से शिफा लेने जाते हैं, जो लोग डॉक्टरों को मसीहा कहते हैं, अब वो क्या सोचकर अस्पताल जाएंगे? अब लोग इन डॉक्टरों से क्या उम्मीद रखेंगे? अब क्या अभी तक भुट्टो इन लोगों के लिए जिंदा है? क्या इनसे कोई पूछने वाला है या नहीं? क्या कोई इनके खिलाफ भी कार्रवाई करेगा? क्या ये चीजें भी मंजर आम पर आएंगी? आखिर क्यों ऐसा क्यों होता है? कल तक तो हम सुनते थे कि ये डॉक्टर एज़ा निकाल के, इंसानी जो जिस्म के जो अज़ा होते हैं वो निकाल कर बेच देते हैं। ये फिर इन पर जिंदगी के इल्ज़ामात लगे। अब फिर जो है ना ये कई स्कैंडल्स में इनके नाम आए। अब ये इस तरह की हरकतें, आखिर इनसे कौन पूछेगा? ये सवाल कौन करेगा इनसे? आखिर रियासत कहाँ खड़ी है? मेरे ख्याल से चीफ जस्टिस जो है ना वो अक्सर कराची के हवाले से बात करते रहते हैं। उनको चाहिए कि वो उस पर कार्रवाई करें। सिंध के जो हुकूमत है वो तो इस पर एक्शन ले ना ले, वो कितनी जिम्मेदार है, ये तो आप उनकी हरकतों की वजह से अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से चीफ जस्टिस को इस पर एक्शन लेना चाहिए। चीफ जस्टिस को चाहिए कि वो इसके हवाले से अपनी शदीद कार्रवाई करे और अपना हुक्म जारी करे। जो सिंध की कोर्ट्स हैं उनको भी, वहाँ की हुकूमत को भी, वफाकी हुकूमत को भी और ख़ुद भी सुप्रीम कोर्ट को भी इस पर एक्शन लेना चाहिए। दूसरी जानिब नाजरीन, जो नवाज शरीफ का केस है उसमें जो जज अली असगर हैं उन्होंने कल इंदिया दिया था और कि जो प्रोसेस है, जो इनकी जायदादें हैं जिनमें कोई मसाइल नहीं है, यानी उन जिनको जो प्रॉपर्टीज है जिनको चैलेंज नहीं किया जा सकता, उनके अलावा जो जिनको चैलेंज किया जा सकता उनको छोड़कर जो बाकी इनकी प्रॉपर्टीज हैं उनको बेच दिया जाए। उनको बेचने के बाद उनकी जो रकम होगी वो कौमी खजाने पर जमा कर दी जाए। लेकिन अब इनकी 2 प्रॉपर्टीज ऐसी हैं जिनके हवाले से मरीम नवाज ने दरख्वास्त अदालत में दायर की हुई थी कि ये प्रॉपर्टीज नवाज शरीफ की नहीं है, इनको ना बेचा जाए। ये प्रॉपर्टीज मेरी वालदा की हैं और इनमें मेरा हिस्सा है। इस हवाले से मरीम नवाज ने दरख्वास्त दी थी और अब इसका फैसला होना बाकी रहता है। लेकिन फिल वक्त जो अदालत ने कार्रवाई का हुक्म दिया था तो उसमें वो प्रॉपर्टी शामिल है और अब मरीम नवाज की दरख्वास्त की समाअत होगी और फिर उसके बाद क्या फैसला होता है ये देखा जाएगा। लेकिन अदालत ने जो लाहौर के जो कमिश्नर है, इसके अलावा शेखुपुरा के जो कमिश्नर है, उनको ये हुक्म जारी कर दिया कि नवाज शरीफ की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं उसमें उनकी ज़री ज़मीन शामिल है, उनकी गाड़ियाँ शामिल हैं, उनके जो बैंक अकाउंट्स हैं, इन सब चीज़ों को नीलाम कर दिया जाए और जो बैंक अकाउंट्स में उनकी जो रकम है उनको उसको कौमी ख़जाने में मुंतकिल कर दिया जाए। गुज़िश्ता रोज़ भी मैंने एक वीडियो की थी इस हवाले से नाज़रीन, उसमें नवाज शरीफ की जो जायदादों की मुकम्मल तफसीलात थी वो मैंने उसमें शेयर की थी आपके साथ। आप व्यूवर्स वो तफसीलात वहाँ से भी देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको मुख्तसर बताऊँ कि जो नवाज शरीफ की मौजूदा जो नीलाम होने वाली चीज़ें हैं या जो उनकी
جو ان کا خزانہ ہے یا جو ان کی رقم ہے، اس میں 8 ان کے اکاؤنٹس ہیں، جن میں سے 5 ایسے اکاؤنٹس ہیں جن میں پاکستانی روپیز یعنی پاکستانی کرنسی موجود ہے، اور وہ تقریباً 6 لاکھ روپے تک بنتی ہے، اتنی زیادہ رقم تو نہیں ہے۔ دوسری جانب 3 ایسے اکاؤنٹس ہیں جن میں بیرونی رقم موجود ہے ان کی، جن میں کچھ یوروز ہیں، امریکن ڈالرز موجود ہیں وہاں پر، تو یہ ان کے 3 اکاؤنٹس ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی جو زرعی زمین ہے اس کے حوالے سے بھی یہی حکم ہے کہ اس کو بیچ کر 60 روز کے اندر اندر جو رقم ہے وہ قومی خزانے میں جمع کر کے ان کی جو رپورٹ ہے وہ عدالت کو پیش کر دی جائے۔ اس کے علاوہ نواز شریف کی کچھ کمپنیز میں شیئرز ہیں جن کی میں تفصیلات پہلے بھی بتا چکا ہوں، ان شیئرز کو بھی بیچا جائے اور ان سب چیزوں کی جو تمام تر جو رقم ہوگی وہ قومی خزانے میں جمع کرائی، اور 60 دن کا وقت دیا تھا۔ اور اب ساتھ میں ایک امپورٹنٹ چیز جو عدالت نے کی ہے وہ یہ کہا ہے کہ جو ان کی جائیدادیں ہیں اور خصوصاً ان کی جو گاڑیاں ہیں ان کو بھی بیچا جائے، لیکن ان کو تحویل میں لینے کے لیے پولیس کی مدد حاصل کی جائے۔ یعنی عدالت کا صاف کہنا یہ تھا کہ یہ جو جائیدادیں ان کی نیلامی کے لیے آپ پولیس کی مدد لیں، پولیس کا سہارا لیں، اور اگر کوئی اس میں دیگر لوگ اس میں کوئی مسائل پیدا کرتے ہیں یا کوئی اور بیچ میں آتا ہے تو پھر پولیس ان کے خلاف ایکشن لے، ان کے خلاف کارروائی کرے۔ یعنی بالکل عدالت نے ایک طرف سے بالکل اوپنلی کہہ دیا کہ اب یہ جو جائیدادیں ہیں یہ ہر صورت ہی آپ نے نیلام کرنی ہے۔ تیسری جو امپورٹنٹ خبر ہے وہ شہباز شریف کے حوالے سے ہے کہ ان کی گزشتہ روز جو ان کی ضمانت ہے وہ منظور ہوئی تھی، اس حوالے سے میں نے آپ کو پہلے سے تفصیل بتا چکا ہوں، لیکن ان کے جو ججز تھے لاہور جے آئی ٹی کے، لاہور کا جو ماڈل ٹاؤن کا جو سانحہ ہوا تھا اس کی اب دوبارہ اس میں ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ پہلے عدالت نے یہ حکم دیا تھا کہ 15 جو مارچ ہوگی اس کے 15 مارچ سے جو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہے اس کی روزانہ کی بنیادوں پر سماعت کی جائے گی، لیکن پھر ان میں سے ایک جج جو تھے وہ غیر حاضر ہو گئے تھے، وہ ان کی دوسری جگہ ٹرانسفر ہو گئی تھی، اور پھر ان کی جگہ جب کوئی جج نہ آیا تو پھر یہ 1 ماہ کا وقت گزر چکا، 1 ماہ سے بلکہ زیادہ وقت گزر گیا، تو اس پر سماعت نہ ہو سکی۔ لیکن اب عدالت نے یہ کہہ دیا ہے کہ 29 مارچ سے اس کی روزانہ کی بنیادوں پر سماعت ہوگی۔ اس پہ 7 رکنی ایک جے آئی ٹی بھی بنا دی گئی ہے، اور 7 مارچ سے روزانہ کی بنیادوں پر اس کی سماعت کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ لیکن شہباز شریف کے حوالے سے جو اس میں امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو پہلے جے آئی ٹی بنی تھی جس میں غالباً جسٹس علی باقر نجفی اس کمیشن میں شامل تھے، انہوں نے جو رپورٹ لکھی تھی، ابھی حالیہ بھی انہوں نے ان کے کمیشن میں شامل تھے وہ شہباز شریف کے، انہوں نے رپورٹ میں یہ لکھا تھا کہ شہباز شریف سانحہ ماڈل ٹاؤن میں ان کی ایک انگلی نہیں بلکہ پورا ہاتھ ملوث ہے، تو وہ اپنی رپورٹ میں پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور جج صاحبہ ہیں نیلم منیر صاحبہ، انہوں نے بھی اس چیز کا انکشاف کیا تھا کہ شہباز شریف اس واقعے میں مکمل طور پر ملوث تھے۔ تو اب جب یہ 29 تاریخ سے سماعت ہوگی، اللہ کرے، کیونکہ آج کل تو ویسے جو لاہور کی ہائی کورٹ ہے وہ ریلیف بہت زیادہ دے رہی ہے، لیکن اللہ کرے کہ اس معاملے کی مکمل طور پر اور جو جے آئی ٹی بنے گی وہ اس کی رپورٹ کو دیکھتے ہوئے اس کی جو فیصلے کیے جائیں، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو سزا ہونی بھی چاہیے، اور اللہ کرے کہ رمضان کا مہینہ اور یہ ریلیف دینے کے بجائے جو اصل لوگ جس میں شامل ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں۔ ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مزید کیا تفصیلات ہیں وہ میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا، اگلی ویڈیو تک میرا انتظار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔